अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम वो वाकया सुनेंगे कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जमाने के बाद कौन कौन से कबाइल वजूद में आए और किस तरह उनके हुक्मरानी बिगड़ते हुए गई। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इराक और उसके नवाही इलाकों पर अहले फारिस की हुक्मरानी चले आ रही थी, जिसे पेरिस भी कहा जाता है। उसका जमाना 557 था 529 कबले मसीह है। उसके मुकाबले में किसी को आने की जरूरत नहीं थी। यहाँ तक के 326 कबले मसीह में सिकंदर ने दारा अव्वल को शिकस्त देकर फारसियों की ताकत तोड़ दी, जिसके नतीजे में उनका मुल्क टुकड़े टुकड़े हो गया। ये इंतशार 223 ईस्वी तक जारी रहा। फिर अदनानी लोग अपना वतन छोड़कर उस तरफ आए। उन्होंने लड़भीड़ जजीरा फरातिया का एक हिस्से पर अपना कब्जा जमा लिया। उधर 226 ईस्वी में जब उर्दुशेर ने सासानी हुकूमत के डाकबिल डाली, फारसियों का ताकत एक मर्तबा फिर पलट आई। शाहाने हीरा के पास फारसी फौज की एक यूनिट हमेशा रहा करती थी, जिसे बागियों की सरकोबी का काम लिया जाता था। दोस्तों, ये बात तो मशहूर है कि मक्का में आबादी का आगाज हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से हुआ। आपने 137 साल की उम्र पाई और ताहयात मक्का की सरबरा और बैतुल्ला के मुतवल्ली रहे। आपके बाद आपके दो सबेजादगान नबायूद और कैदर यके बाद दीगरे मक्के के वाली हुए। उनके बाद उनके नान मजूज बिन जरहमी ने इख्तिदार अपने हाथ में ले लिया। इस तरह मक्के की सरबराही बनु जरहम की तरफ मुंतकिल हो गई और एक मुद्दत तक उनके ही हाथ में रही। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जमाना करीबन 2000 साल कबले मसीह है। इस हिसाब से मक्के में कबीला जरहम का वजूद कोई 2100 बरस तक रहा और उनकी हुक्मरानी करीबन 2000 बरस तक रही। तारीख बताती है कि बनु खुरा ने मक्का पर कब्जा करने के बाद बनु बकर के शामिल किए बगैर तनहा अपनी हुक्मरानी कायम की। अलबत्ता 3 अहम कबाइल के हिस्से में आई। हाजियों को अरफा से मुजदलफा ले जाना और 13 जिल हज को मना से वापसी का परवाना देना, यह अजाज इलियास बिन मजार के खानदान बनु गौस बिन बराक को हासिल था। इसके अलावा 10 जिल हज को सबको मुजदलफा से मना तक रवानगी, ये अजाज बनु अदवान को हासिल था। और इसी तरह हराम महीनों को आगे पीछे करना, ये अजज बनु कनाना के एक शाख बनु तमीम बिन अली को हासिल था। मक्का मुकरमा पर बनु कज़ा का इख्तिदार कई 300 बरस तक रहा। यही जमाना था जब अदानी कबाइल मक्का और हजज से निकलकर नजाफ, इराक और बहरीन वगैरह में पहले और मक्का की अतराफ में कुरैश की सिर्फ चंद शाखें कायम रही, मगर मक्का की हुकूमत और बैतुल्ला का तवलियत में उनका कोई हिस्सा न था। यहाँ तक कि कुसी बिन कलाब का दौर आया। कुसी ने मक्के को इस तरह से बंदोबस्त किया कि कुरैश को मक्का से बुलाकर पूरा शहर उनमें तकसीम कर दिया और हर खानदान का ठिकाना मुकर्रर कर दिया। अलबत्ता महीने आगे पीछे करने वालों को उनके मुनासिब पर बरकरार रखा, क्योंकि कुसी ने यह समझता था कि ये रीत है और इसमें रद्दो बदल करना दुरुस्त नहीं। कुसी का एक कारनामा ये भी है कि उसने हर में काबा के शुबाल में दारुल नदवा तामीर किया और उसका दरवाजा मस्जिद की तरफ था। दारुल नदवा दरअसल कुरैश की एक पार्लियामेंट थी, जहां तमाम बड़े बड़े और अहम मामलात के फैसले होते थे। कुरैश पर दारुल नदवा की बहुत एहसानियत है, क्योंकि ये उनके इंतहाद का जमीन था और यहीं उनके उलझे हुए मसाइल औसन तरीके से हल होते थे। कुसी को अजमत और सरबराही के कई मर्तबे हासिल थे। नंबर 1, दारुल नदवा के सदारत, जहां बड़े बड़े मामलात की फैसले होते थे और ये लोग अपनी बेटियों की शादियां भी करते थे। नंबर 2, जंग का परचम भी कुसी के हाथों बांधा जाता था। नंबर 3, खाना काबा की पासबानी। इसका मतलब यह है कि खाना काबा की दरवाजा कुसी ही खोलता था। खाना काबा की खिदमत उसकी जिम्मा थी और चाबी बरकरार भी वही था। नंबर 4, सकाया यानी पानी पिलाना। हाजियों के लिए हाउस में पानी भर दिया जाता था और उसमें खजूर कुछ किशमिश डालकर उसे शीरी बनाया जाता था। हजात जब मक्का आते तो उसे पीते थे। नंबर 5, रफादा यानी हाजियों की मेजबानी। हाजियों के लिए खाना तैयार किया जाता था। उस मकसद के लिए कुसी ने कुरैश पर कुछ रकम मुकर्रर कर रखी थी। ये रकम हज के मौसम में उसके पास जमा हो जाती थी। वो इस रकम से हाजियों के लिए खाना तैयार करवाता था। जो लोग तंगदस्त होते या जिनके पास तोशा न होता, वो यहीं खाना खाते थे
اور ان کے علاوہ بھی کچھ اور عہدے بھی تھے جن کو قریش نے آپس میں تقسیم کر رکھا تھا۔ نمبر 1، فالگیری، قسمت کا حال معلوم کرنے کے لیے بھوتوں کے پاس جو تیر رکھے رہتے تھے ان کی توالیت یمن سے بنو جمع کو حاصل تھا۔ نمبر 2، مالیات کا نصب، یعنی بھوتوں کا قرب حاصل کرنے کے لیے قربانیاں اور نذرانے پیش کی جاتی، ان کا انتظام کرنا، جھگڑوں اور مقدمات کا فیصلہ کرنا ایک کام بنو شام کو سونپا گیا۔ نمبر 3، اسناک، یعنی جرمانوں کا نصب، اس منصب پر بنو تیم فائز تھے۔ نمبر 4، قومی پرچم اٹھانا، یہ بنو امیہ کا کام تھا۔ نمبر 5، فوجی کا قیام انتظام، یہ کام بنو مخزم کے حصے میں آیا تھا۔ نمبر 6، سفارت، یہ کام بنو عادی کا تھا۔ قبائل میں سردار کو وہ اختیارات حاصل تھے جو کسی بادشاہ کو حاصل ہوتے ہیں۔ جزیرہ عرب کے 3 سرحدی علاقے تھے، یہ تینوں غیر ممالک کے پڑوس میں تھے۔ ان کی سیاسی حالت سخت پریشان کن تھی، وہاں انتشار کی کیفیت تھی۔ انسان ظالم تھا یا مظلوم حاکم تھا، تمام طرفین سربراہوں کو، خاص طور غیر ملکی سربراہوں کو حاصل تھے اور سارا بوجھ غلاموں کے سر پر تھا۔ وہ طرح طرح کے ظلموں سے برداشت کرتے تھے، زبان نہیں کھول سکتے تھے کیونکہ حکمرانی جبری تھی۔ انسانی حقوق نام کی کسی چیز کا دور دور تک کوئی نشان نہیں تھا۔ عرب کے عام باشندے اسماعیل علیہ السلام کے تبلیغ کے نتیجے میں دین ابراہیم کی پیروکار تھے، اس لیے صرف اللہ کی عبادت کرتے تھے اور توحید پر کاربند تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اللہ کے احکامات کو بھلا دیا، پھر بھی ان کے اندر توحید اور دین ابراہیم کے کچھ آثار باقی رہ گئے۔ یہاں تک کہ بنو قزا کا سردار عمر بن روحی منظر عام پر آیا، اس کی ناشنما نیکی، صدقہ، خیرات اور دینی باتوں پہ دلچسپی کی بنیاد پر ہوئی تھی، اس لیے لوگوں نے اسے محبت کی نظروں سے دیکھا، اس کو بڑا عالم اور اللہ کا ولی سمجھ کر اس کی پیروی کی۔ پھر اس شخص نے ملک شام کا سفر کیا، پھر وہاں اس نے یہ دیکھا کہ بھوتوں کی پوجا ہو رہی تھی۔ اس نے سمجھا کہ یہ طریقہ اچھا ہے اور برحق ہے، کیونکہ ملک شام پیغمبروں کی سرزمین تھی، آسمانی کتابیں وہاں نازل ہوئی تھی۔ چنانچہ وہاں سے واپسی پر حبل بھوت لیا اور اسے خانہ کعبہ کے اندر نصب کر دیا اور اہل مکہ کو خانہ کعبے کے ساتھ شرک کی دعوت دے دی۔ اہل مکہ نے اس پر لبیک کہا اور اس کے بعد اس میں بہت جلد ہی حجاز کے باشندے بھی شامل ہو گئے، وہ بھی اس کے نقشے قدم پر چل پڑے۔ اس طرح عرب میں بھوت پرستی کا آغاز ہوا۔ ایسے ہی بھوت پرستی کی وجہ سے عرب قبائل کے عقائد میں بہت سی تبدیلیاں آئی اور بہت سی بدعت کا آغاز ہوا۔ دوستو، تاریخ بتاتی ہے کہ حبل کے علاوہ عرب کے قدیم ترین بھوتوں میں سے ایک منا تھا، جو کہ بحر احمر کا ساحل پر نصب تھا۔ اس کے بعد حجاز کی ہر خطے میں بھوتوں کی بھرمار ہو گئی۔ کہا جاتا ہے کہ ایک دن عمر بن روحی کے طبی تھا، اس نے بتایا کہ قوم نوح کے بھوت جدہ میں دفن ہے۔ اس اطلاع پر وہ جدہ گیا اور ان بھوتوں کو کھوج نکالا، ان کو واپس لایا اور حج کے زمانے میں ان کو مختلف قبائل کے حوالے کیا۔ ایک قبائل ان بھوتوں کو اپنے اپنے علاقے میں لے گئے، اس طرح ہر قبیلے میں اور ہر گھر میں ایک ایک بھوت ہو گیا۔ اسی پر بس نہیں کی گئی اور اس کے بعد مشرکین مسجد حرام کو بھی بھوتوں سے بھر دیا۔ چنانچہ جب مکہ فتح ہوا تو بیت اللہ اور مسجد حرام اور ان کے ارد گرد 300 سے بڑھ کر بھوت تھے۔ اہل جاہلیت یہ سمجھتے تھے کہ بھوتوں کی پوجا دین ابراہیم میں تبدیل ہی نہیں بلکہ بدعت حسنہ ہے۔ ان میں بھوت پرستی کی کیا کیا رسوم رائے تھی، اس کا مختصر نقشہ کچھ ایسے ہے۔ نمبر 1، اس دور کا جاذر مشرک بھوتوں کے پاس مجاہد بن کر بڑھتے تھے، ان کی پناہ ڈھونڈتے تھے، انہیں زور زور سے پکارتے تھے، حاجت روائی اور مشکل کشائی کے لیے ان کو پکارتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ وہ اللہ سے سفارش کر کے ان کے مشکل حل کروا دیں گے۔ نمبر 2، وہ بھوتوں کا حج اور طواف کرتے تھے، ان کے سامنے عجز اور نیاز سے پیش آتے تھے اور انہیں سجدہ کرتے تھے۔ نمبر 3، بھوتوں کے لیے نذرانیاں اور قربانیاں پیش کرتے تھے اور قربانی کے ان جانوروں کو کبھی بھوتوں کی آستانوں پر جا کر ذبح کرتے تھے اور کبھی کسی اور جگہ ذبح کرتے تھے، بہرحال بھوتوں کے نام پر ذبح کرتے تھے۔ چنانچہ حج کے دوران یہ لوگ عرفات نہیں جاتے تھے بلکہ مزدلفہ میں ہی ٹھہر کر وہیں سے افاضہ کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس بدعت کی اصلاح کرتے ہوئے سورہ البقرہ کی آیت 199 میں فرمائے، یعنی تم لوگ بھی وہیں سے افاضہ کرو جہاں سے سارے لوگ افاضہ کرتے ہیں۔
उनकी एक बिद्दत ये भी थी कि उन्होंने बरून हरम के बाशिंदों को हुक्म दे रखा था कि वो हरम में आने के बाद पहले तवाफ हनस से ही हासिल किए गए कपड़ों में करे। चुनाचे अगर उनका कपड़ा दस्तयाब ना होता तो मर्द नंगे तवाफ करते और औरतें सिर्फ एक छोटे से कुर्ते में तवाफ करते। अल्लाह ताला ने इन खराफत के खात्मे के लिए सूरा अराफ की आयत नंबर 31 में फरमाए कि ए आदम के बेटो, मस्जिद से सामने अपनी जीनत इख्तियार करो। ये दीन शिरको, भूत परस्ती, तुहिमात और खराफत पर माबूनी अकीदे वाला दीन आम अहले अरब का दीन था। इसके अलावा जजीरा अरब के मुख्तलिफ अतराफ में यहूदियत, मसीहियत और मजूसियत ने कदम जमा लिए थे। जजीरा अरब में यहूदियत का दौर उस वक्त से शुरू हुआ था जब फ़लस्तीन में बाबुल और अशुर की हुकूमत की फतूहात की वजह से यहूदियों को अपना वतन छोड़ना पड़ा। इस हुकूमत की सख्तगिरी के हाथों यहूदी बस्तियों का तबाही और वीरानी का नतीजा ये हुआ कि यहूदी के एक जमात फ़लस्तीन को छोड़कर हिजाज की शुमाल में आ बसी। यसरब और खैबर में आबाद होकर यहाँ बाकायदा अपनी बस्तियां बसा ली, कले तामीर कर लिए और घड़ियां बना ली। वतन छोड़कर आने वाले इन यहूदी के जरिए अरब बाशिंदों में किसी कदर यहूद का भी रिवाज हुआ। इस्लाम के ज़हूर से पहले उसको भी एक अच्छी भली हैसियत हासिल हुई। दोस्तों, इस तरह हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कई नस्लें मक्के में हुक्मरानी की और आहिस्ता आहिस्ता खाना काबे में भूत परस्ती आगाज हुआ और यहूदी ने कब्जा जमा लिया। दोस्तों, हमारे अगले वीडियो में आपको वो वाक़ियात की बयान करेंगे कि अरबों के और क्या क्या अकायद थे और इस्लाम के ज़हूर से पहले इंसान कौन कौन से जुल्म का शिकार था। इस हालात से अल्लाह रहम किस तरह बरसा। उम्मीद करते हैं कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मज़ीद इस तरह की दीनी इस्लामी वीडियोस के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।